सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं नूरुल आरफीन सिद्दीकी और आप देख रहे हैं मेरी जंग। वज़ीर आज़म पाकिस्तान मेरे मेहरबान मेरे मसीहा 2 दिन की छुट्टियों पर हैं। इस दौरान तमाम सरकारी और सियासी मसरूफियात उन्होंने तर्क कर दिए। बदखाओं की तमन्ना थी कि ये रुखसत जो है वो दायमी साबित हो, ताहम ऐसा लगता है कि ऐसा हो ना पाएगा। इन छुट्टियों में जिनके बारे में बताया जा रहा है, खान साहब ने जब से इक़्तिदार संभाला है उसके बाद से ये पहली मरतबा उन्होंने छुट्टी लेने की जो है वो गलती फरमाई है। इन छुट्टियों में खान साहब का पहला इश्क क्रिकेट। खान साहब का पहला इश्क जो है वो अंगड़ाई लेकर बेदार हो गया। उन्होंने अपनी निजी दोस्तों की महफिल में एक क्रिकेट के उमूर पर गुफ्तगू करते हुए इरशाद फरमाया कि पीसीबी का नया डोमेस्टिक सिस्टम हकीकी टैलेंट सामने लेकर के आएगा। अवाम उन्नास बिलबिला उठे, कहने लगे सर आपने इसी किस्म के कुछ लॉलीपॉप्स इलेक्शन जीतने से पहले, हुकूमत में आने से पहले दिए थे, उन लारे लप्पों का क्या हुआ? बात हुई है क्रिकेट की, तो एक और क्रिकेटर को नजराना अकीदत पेश करता चलूं। शाहिद आफरीदी बी मेंढकी को भी जुकाम हुआ। उन्होंने भी बताने की कोशिश की है कि मियां नवाज शरीफ इलाज करा के वतन वापस लौट आएंगे। पूछना ये था कि ये आपसे पूछा किसने था? इस दौरान नून लीग के लिए एक और अच्छी खबर का इंदिया देने वाले और कोई नहीं, मुआविन खुसूसी बराए वजीर आज़म मोहतरम जनाब उस्मान डार साहब। उन्होंने ये बता दिया है कि मरियम नवाज को बाहर नहीं जाने देंगे, और मैं उसी वक्त समझ गया कि अब अगला नंबर मोहतरमा मरियम नवाज का है। उनको भी इंशाअल्लाह ताला किसी न किसी बहाने, किसी न किसी हीले के जरिए, किसी न किसी वसातत से बाहर धकेला जाने वाला है। आपको याद होगा इमरान खान साहब मुतअद्दिद मरतबा ये बात बबांगे दोहल, इमरान खान एंड कंपनी ये बात बबांगे दोहल कहती रही थी कि एनआरओ नहीं दूंगा, एनआरओ नहीं दूंगा। पाकिस्तान की तारीख के पहले वजीर आज़म जिन्होंने मेडिकल बुनियादों पर एनआरओ दिया, और अब मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा के लिए ये बात घड़ी जाने लगी है। इस दौरान में 17 रुपए किलो टमाटर वाले मुशीर, उनके दुख अवाम पर वाह हुए। फरमाते हैं 4 माह से पेट्रोलियम की कीमत नहीं बढ़ाई। हुजूर तो गजब कर दिया आपने, क़िताल फी सबीलिल्लाह कर दीजिए, बल्कि क़िताल फी इमरान ला हौल वला कुव्वत कर डालिए। आप तो वैसे भी जब से आए तब से हमने दिन का सुकून, रातों की नींद वैसे भी चौपट हो ही गई है। पंजाब के कायम अली शाह अंगड़ाई लेकर बेदार हुए। उन्होंने अपनी जिंदगी का सबूत देते हुए फरमाया है कि धरने से कौम को नुकसान हुआ। पूछना ही था हुजूर अब आप आ चुके, इससे भी ज्यादा नुकसान कुछ होगा? इतना बड़ा नुकसान कौम झेल रही है, हो ही रहा है ना सब कुछ। ताहम इस दौरान में हुकूमत की नाव जो पहले ही डगमगा रही थी, मजीद कुछ हचकोले खाने लगी है। काफ लीग के बाद अब हुकूमत की एक और अहम इत्तेहादी MQM ने भी हुकूमत को झंडी दिखाने का शायद फैसला कर लिया, आई डोंट नो। आमिर खान साहब ने वफाक से मायूसी का ऐलान करते हुए फरमाया कि इमरान खान साहब की जो कमिटमेंट थी कराची शहर को 162 अरब रुपए की प्रोविजन की, वो अब तक हकीकत का रूप धार नहीं सकी है। इससे पहले चौधरी शुजात भी हुकूमत के एक अहम इत्तेहादी होने के बावजूद वजीर आज़म पाकिस्तान को महंगाई और रास्त इक़दामात के हवाले से तलकीन कर चुके। किस हद तक ये तलकीन कारगर रही होगी इस बात तो आप भी जानते हैं। ताहम एक आई ओपनिंग इंटरव्यू देखने का इंकशाफ देखने का इत्तेफाक हुआ, जिसमें चौधरी परवेज इलाही ऑफ काफ लीग अपने हामियों के बारे में, या यूं कह लीजिए कि खुद इमरान खान साहब के बारे में इंकशाफ फरमाते हैं। वो फरमाते हैं कि शुजा पाशा ने काफ लीग में टूट फूट की बुनियाद डाली, हमारे लोगों को PTI में भर्ती कराया गया। भर्ती इन्वर्टेड कॉमास में कह रहा हूं। मजीद फरमाया कि जब साबिक आर्मी चीफ जनरल कियानी से शिकायत की, उन्होंने एक जनरल शुजा पाशा से रब्ता किया, हमें खाने पे दावत दी गई और हमें ये फराख दिलाना पेशकश की गई कि मैं आपकी इमरान खान से मुलाकात कराता हूँ। ये मैं बात कर रहा हूँ जनरल शुजा पाशा के बारे में, और ये बात मेरी नहीं है, ये बात कहने वाले खुद एक हुकूमत के अहम इत्तेहादी हैं, चौधरी भाई।
مرے پہ 100 درے. شاہین صہبائی صاحب معروف صحافی, معروف کالم نگار, معروف تجزیہ کار فرماتے ہیں, ایک ٹویٹ ان کا سامنے آیا ہے, لب لباب اس کا یہ ہے کہ حکومت جو ہے وہ مارچ سے پہلے عین غین ہو جائے گی. اگلا سیٹ اپ جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی اور نون لیگ اور کیو لیگ ٹیک اپ کریں گے پنڈی والوں سے مل کے. پتہ نہیں پنڈی میں کس کی بارے میں بات کر رہے ہیں, مجھے نہیں معلوم. پنجاب کو انہوں نے نون لیگ کے حوالے کرنے کا انکشاف فرمایا ہے. بتایا گیا ہے کہ چاروں صوبوں میں جو گورنرز ہوں گے شاہین صہبائی صاحب کی نظر میں وہ پاکستان پیپلز پارٹی اور نون لیگ سے ہوں گے. ابھی بھی انہوں نے یہ کہا ہے عمران خان صاحب رجوع کر سکتے ہیں اگر عثمان دا گریٹ بزدار نام نہاد وسیم اکرم پلس کو ٹاٹا بائی بائی کہہ دیں, نئی کیبنٹ پکڑ لیں کہیں سے, جس طرح سے الیکشن سے پہلے ظاہر ہے کہ لیڈران پکڑ لیے جاتے تھے الیکٹیبلز کے نام پر, یا نئے انتخابات کی طرف جائیں. خیر یہ بھی کوئی نئی بات نہیں ہے, یہ 3 ماہ والی بات تو خیر ہم پہلے بھی جانتے تھے. آگے بڑھتے ہیں. آخری بات, لاسٹ نیل ان دا کافن. کل میں نے اپنے شو میں پی ٹی آئی کے ایک رہنما عثمان بصرہ, شوکت بصرہ سے بات کرتے ہوئے بچوں سے زیادتی کے ایک گھناؤنے ریکٹ کی جو سرغنہ تھا سہیل ایاز, جس کے بارے میں اپنے طور پر کلیریفیکیشن دینے کی کوشش کی تھی معاون خصوصی برائے وزیر اطلاعات برائے کے پی کے شوکت یوسف زئی نے. انہوں نے کہا تھا کہ یہ ورلڈ بینک کا ملازم ہے سہیل ایاز, جس کے بعد ورلڈ بینک کی تردید سامنے آئی تھی. انہوں نے بتایا تھا کہ یہ کے پی کے حکومت کا جو ہے وہ معاون ہے. لاکھ تردید کرنی چاہیے بصرہ صاحب نے, تاہم یہ ممکن ہو نہ پایا. اور آج اسی حوالے سے ایک بڑے اخبار میں, جسے موقر کہنا غلط نہ ہوگا, اس نے انکشاف کیا ہے. مجھے نہیں پتا کتنی حد تک یہ صحیح ہے, ابھی بات کریں گے, حکومت سے تو جان جائیں گے, کہ بچوں سے بدفعلی کے ریکٹ کے سرغنہ ملزم سہیل ایاز کی رہائی کے لیے اہم شخصیت کا دباؤ. یہ آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ جن بچوں سے زیادتی کے بارے میں بات ہو رہی ہے, آپ کی روح فنا ہو جائے گی. جو سطر اب میں پڑھنے کے لیے جا رہا ہوں, جن بچوں سے زیادتی کی گئی ان میں 6 سے 18 ماہ کے بچے بھی شامل ہیں. چلے ہیں ریاست مدینہ بنانے. میرے ساتھ موجود ہیں عظما کاردار صاحبہ, ایک مرتبہ پھر پاکستان تحریک انصاف کی ترجمانی کے فرائض انجام دیں گی, اور ڈاکٹر اسد اشرف صاحب سینیٹر ہیں پاکستان مسلم لیگ نواز سے. دونوں معزز مہمانوں کو اپنے شو میں خوش آمدید کہتا ہوں. میڈم, پہلے سہیل ایاز والے معاملے سے میرے خیال نمٹ لیتے ہیں. آپ کچھ کہنا چاہیں گی, کوئی تردیدی بیان آپ جاری کرنا چاہیں گی؟ حالانکہ تردید ممکن ہے نہیں, کچا چٹھا کھول کے سامنے آ چکا ہے, پھر بھی اگر آپ کچھ لب کشائی کریں تاکہ پھر مجھے کوئی چاند ماری کا موقع ملے. جی نور العارفین, بہت شکریہ آپ نے مجھے انوائٹ کیا. اس کی جتنی بھی مذمت تو نہیں, میں کہتی ہوں کہ اس کو پوری طرح سے 200% کنڈیم میں کر رہی ہوں. اور ایک حکومت کی ریپرزینٹیٹیو ہوتے ہوئے یہ میں آپ کو آج لکھ کے دیتی ہوں کہ یہ شخص بچ نہیں پائے گا. مجھے نہیں معلوم کہ اس کو کے پی میں کنسلٹنٹ کس نے لگایا. جس نے بھی لگایا ہے میں پرائم منسٹر سے یہ ریکویسٹ کرتی ہوں کہ اس شخص کی بھی سرزنش ہونی چاہیے کہ یہ وہ بندہ ہے جو باہر سے سزا یافتہ ہے. یہ 2 ممالک میں یہ سزا کاٹ کے آیا تھا, تو کیا اس کا کوئی بیک گراؤنڈ چیک کسی نے نہیں کیا تھا کہ یہ اس کی حرکتیں کیا تھیں؟ خبر بتا رہی ہے کہ جس طریقے سے اس حوالے سے ہونے والی بربریت کیا ہے اور یہ جانوروں کی طرح اس نے بچوں کو, اور یہ بات پہلے منکشف ہو چکی تھی, لیکن اس اعلیٰ شخصیت کے دباؤ پر اس آدمی کو مشیر برائے کے پی کے منصوبہ جات بھرتی کیا گیا. اگر اس شخص پہ پردہ ڈالنے کی کوشش کی گئی تو میں تو کم از کم ریزائن کر دوں گی, کیونکہ یہ منظور ہی نہیں ہے. یہ جو اس کے فیل ہیں اور جو اس نے یہ ظلم کیا ہے بچوں کے ساتھ, یہ تو اس کی کوئی معافی ہو نہیں سکتی ہے. درست فرما رہی ہیں آپ میڈم, تھوڑا سا توقف کی استدعا ہے. میڈم آپ یہ ورڈ دے رہی ہیں میرے پروگرام میں, جا چکا ہے, آپ میرے پروگرام میں عظما صاحبہ, پولیس کس طرح سے کارروائی کر رہی ہے. عظما صاحبہ آپ میرے پروگرام میں ورڈ دے رہی ہیں کہ اگر یہ بندہ بچ نکلا جس کے 99.99% چانسز ہیں, نام نہاد ریاست مدینہ میں
تو آپ پاکستان تحریک انصاف کی بنیادی رکنیت سے مستعفی ہو جائیں گی, پی ٹی آئی کا منہ نہیں دیکھیں گی. میں صحیح کہہ رہا ہوں؟ میں آپ کو اس وقت کہہ رہی ہوں, پورے اپنے ایمان کے ساتھ کہہ رہی ہوں کہ پولیس کے, آپ نے خود سن لیا ہے کہ ان کے ہائیسٹ آفیشلز جو ہیں وہ اس کی تفتیش بھی کر رہے ہیں اور اس کا پورا ریکارڈ ان کے پاس ہے, اور اس کی انہوں نے پرائم منسٹر خود ذاتی طور پہ بھی ان کو اس کی انہوں نے یہ پوری انفارمیشن دی ہے, اور یہ اب ہائیسٹ لیول تک جا چکا ہے. کوئی اگر اس کو بچانے کی کوشش کرے گا تو میرے نہیں خیال میں کہ کوئی جو ہے کے پی حکومت کو کے پاس کوئی بھی 1% بھی جواز ہو سکتا ہے کہ اس بندے کی جان بخشی کی جائے. اس کو سزا ہر حالت میں دینی ہوگی, یہ باہر سے بھی سزا یافتہ ہے. درست ہے. میڈم, موسم کا احوال بتانے سے پہلے میرے سوال پہ آ جائے گا. میں نے آپ سے یہ پوچھا, اگر سانحہ ساہیوال کی طرح اس بندے کو بھی یہاں کلین چٹ دینے کی کوشش کی گئی, جس کے غالب امکانات ہیں 99.99% یہ بندہ بچ کے نکلے گا, مائی ورڈ ٹو یو, آپ تحریک انصاف کی بنیادی رکنیت سے مستعفی ہو جائیں گی؟ پھر آپ مفروضوں پہ پھر بات نہ کریں نا, آپ اس بندے کا نام لے لیں جو آپ تھوڑی دیر پہلے کہا تھا. میں تو آپ سے اتھینٹیکیٹ کرنے کے لیے کہہ رہا ہوں, آپ کی وہ فراغ دلانہ پیشکش جو اپنے استعفے کے بارے میں کہی, اب آپ چورنگی ہماری منظور نہیں ہے. جی پیشکش آپ نے واپس لے لی, ٹھیک ہے. نون لیگ کی طرف جائیں گے. نہیں وہ تھوڑا سا توقف کیجئے گا میڈم, اب ذرا بال جو ہے وہ نکل گئی ہے آپ کے پاس سے, تھوڑا سا توقف کیجئے گا. میں نون لیگ کا ورژن لیتا چلوں. وہ جو میں نے آپ سے بات کی ہے میں اس پہ قائم ہوں. ہاں رائٹ. اسد اشرف صاحب, حضور والا, کیسے ہیں آپ؟ اسد اشرف صاحب, آپ مجھے سن سکتے ہیں سر؟ مجھے آواز نہیں آپ کی آ رہی. اچھا, اب میری آواز کچھ قابل سماعت ہے حضور؟ عارفین بات کر رہا ہوں. نور, میری شاید آپ کو آواز آ رہی, مجھے بالکل آپ کی آواز نہیں آ رہی. اگر آپ ریپیٹ کر دیں یا اپنا. میں آپ کو بالکل ریپیٹ کرتا ہوں. اب مجھے بتائیے, اب میری آواز قابل سماعت ہے حضور؟ جی آپ قابل سماعت ہو. گڈ. اس کا مطلب ہے مجھے تھوڑا سا پھیپھڑوں کا استعمال زیادہ کرنا پڑے گا. سر یہ مجھے بتائیے گا, یہ نیو نام نہاد بلکہ ریاست مدینہ میں ایک بچوں سے زیادتی کا ریکٹ انکشاف ہوا ہے اس کا, اور یہ سرغنہ جو ہے سہیل ایاز, یہ پہلے ورلڈ بینک کے متھے مارنے کی کوشش کی پی ٹی آئی نے, اس کے بعد ورلڈ بینک کی تردید جب سامنے آ گئی تو شوکت یوسف زئی جو ہیں وہ خواب خرگوش کے مزے لیتے ہوئے چمپت ہو گئے. اب میرے سامنے موجود ہے محترمہ عظمیٰ کاردار صاحبہ, انہوں نے اس یعنی سنگین جرم کی سنگینی کو محسوس کرتے ہوئے میرے پروگرام میں لائیو ابتدائی لمحات میں اپنے استعفے کا اندیا دیا. انہوں نے کہا کہ اگر یہ بندہ بچ نکلا, جس طرح سے میں نے امکان ظاہر کیا کہ سانحہ ساہیوال کے ملزمان کی طرح یہ بھی بچ نکلے گا, تو انہوں نے آتھنٹیکیٹ کرنے سے اپنی اس آفر کو انکار کر دیا کہ وہ مستعفی ہو جائیں گی پاکستان تحریک انصاف کی بنیادی رکنیت سے. حضور, آپ کے خیال میں والیے نیو مدینہ کی موجودگی میں اس نیٹ ورک کے سرغنہ کو سزا ہو پائے گی؟ دیکھیں, یہ جو بات کی آپ نے پہلے, یہ کون سے کسی بات پہ یو ٹرن لینا ان کی عادت ہے, اور یہ پھر کوئی بہانہ بنا کے اس طرح اپنے استعفے سے جو ہے جو کہا ہے آپ نے اس سے بیک آؤٹ کر دیں گے. ابھی انہوں نے ماڈل ٹاؤن والے سانحے کے لوگوں کو انصاف دینا تھا, وہ کیا مل گیا. انہوں نے ساہیوال میں بچوں کو انصاف دینا تھا, وہ مل گیا. اسی طرح یہ رؤوف ایاز والی جو بات ہے, پہلی بات تو یہ کہ یہ اتنی امپورٹنٹ پوسٹ پہ اس طرح کی اپوائنٹمنٹس کیسے ہو جاتی ہیں, یہ کون لوگ ہیں جو ان لوگوں کو اپوائنٹ کرتے ہیں, کیا ان کا بیک گراؤنڈ نہیں دیکھا جاتا کہ ان کا بیک گراؤنڈ کیا ہے, کہاں سے آئے ہیں, کس نے ریکمینڈ کیا ہے, کرائیٹیریا کیا ہے, فلفل کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے. یہ بس ومسیکل اپوائنٹمنٹ کرتے ہیں اپنے دوستوں کی, یاروں کی, عزیز رشتہ داروں کی, اور اس میں پھر اسی طرح کے لوگ ان کے سامنے آتے ہیں جو اداروں کو تباہ کر دیتے ہیں. آپ اکاؤنٹیبلٹی سے شروع ہو جائیں, ہیلتھ سے شروع ہو جائیں, کسی چیز سے شروع ہو جائیں, وہاں انہوں نے ہر شاخ پہ الو بیٹھا ہے, اور اس الو نے ہر چیز کو تباہ کر دیا. آپ دیکھیں نا, ایک فرسٹ کزن جو ہے وہ سپر منسٹر بن کے بیٹھے ہوئے, اور وہ میڈیکل پروفیشن کو انہوں نے تباہ کر دیا. وہ اسی طرح شہزاد اکبر صاحب ہیں, وہ روز آ کے کبھی پریس کانفرنس کرتے, اور آج بھی انہوں نے پریس کانفرنس کی ہے. عدالتوں کی جو وہ اپنی عدالت لگا کے اپنی انٹرپریٹیشن کرتے ہیں. انہیں چاہیے تو یہ ہے کہ پرائم منسٹر کو
किसी से ब्रीफिंग लेने की ज़रूरत नहीं है। उनको चाहिए कि वो सिर्फ केस को देख लें, उनके पास कॉपी आ जाती है, पढ़ लें और उसके बाद कंक्लूडिंग रिमार्क्स देख लें और खुद असेस करें कि अदालत ने क्या कहा है और उस पर मनवान अमल करें, ना कि अपने मशीरों से और दोस्तों यारों से और लीगल टीम से पूछें जो उनको मुख्तलिफ रंग बिरंगे मशवरे देती है और उस पर फिर वो अमल करते हैं और फिर उनको शर्मिंदगी उठानी पड़ती। दुरुस्त है सर, थोड़ा सा तवक्कुफ की इस्तदा है। मोहतरमा उज़मा कारदार साहिबा, मोहतरमा अभी कबल अज़ वक्त हो जाएगा गुफ्तगू करना, इंदिया दिए देता हूँ। एक अहम हुकूमती शख्सियत के हवाले से कुछ इंकशाफात सामने आए हैं। कुछ पैसों की लेन देन का संगीन किस्म का एक मामला है। एक बहुत बड़े इदारे में बाकायदा पैसे लेकर के और भर्तियां की जा रही हैं। मैं ये जानना चाह रहा हूँ मैडम, ये हुकूमती उमूर ज़ाहिर है इसकी जिम्मेदारी वगैरह जो खान साहब पर है, अल्लाह ताला उससे ओहदा बरा होने की उन्हें तौफीक अता फरमाए, लेकिन ये इस तरह की बातें जब हम जैसे छोटे मोटे लोगों को पता चल जाती हैं तो ये हमारे वाली न्यू मदीना को क्यों वो उससे बेखबर हो पाते हैं, या बेखबर रहना मकसूद ही होता है? क्या फरमाएंगी मैडम? एक तो नूरुल आरिफीन, मैं बड़ी माजरत के साथ, आप ये मदीना शरीफ का नाम ले लेके ताने ना मारें प्राइम मिनिस्टर को। तो देखें वो उनकी नीयत बिल्कुल साफ है और जब एक वो बात करते हैं तो वो अपने दिल से करते हैं और उसमें कोई दिखावा नहीं है। मुझे समझ नहीं आती कि आप क्यों बार बार इस मदीना की रियासत ठीक है, अगर मैं भी अगर ओहदेदार होता पीटीआई का तो मैं भी ये सब कह रहा होता, लेकिन मैं इसलिए कहता हूँ, आपने मुझसे सवाल किया तो मैं आपको बता देता हूँ मैं क्यों कहता हूँ। मैं आपको बता देता हूँ मैडम, मैं आपको नहीं, नीयत का हाल तो अल्लाह जानता है, आप कैसे जान गई? नीयत का हाल तो अल्लाह मियां जानता है, आप मतलब क्या अल्लाह ताला पे छोड़ देना। अब आप अल्लाह ताला पे छोड़ देनी नहीं तो हमें अल्लाह मियां ने रोज़ा पीने के लिए भेजा है, हम यहाँ क्या कर रहे हैं? हमें नजर नहीं आ रहा, हमें असेसमेंट की शक्ति नहीं है, क्या मामला है? उन्होंने पूरी डिटेल में आपको कई दफा एक्सप्लेन किया है कि क्यों वो मदीना मुझे नहीं किया। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, उसमें इंसाफ मुझे एक दफा मौका दे दें। उसमें इक्वल अपॉर्चुनिटी फॉर ऑल थी। उसमें जो कमजोर तबका था उसको जो है तहफ़्फ़ुज़ और उसको एक अच्छी क्वालिटी ऑफ लाइफ के लिए वहाँ पे पूरे मदीना की रियासत में, और वही हम यहाँ पे कोशिश कर रहे हैं। जो एहसास प्रोग्राम है वो भी उन्हीं लाइंस पे फ्लैगशिप प्रोग्राम हमारा आ रहा है। 119 अरब ऐसे ही नहीं रखे गए उसके लिए। अच्छा, मैं आपकी बात का मैं देखें, आपने ये करप्शन की तरफ इशारा किया कि जी इस तरह से पैसे लेके तो नौकरियां दी जा रही हैं और ये कर रहे, तो आपके लिए सिटीजन्स पोर्टल क्यों बनाया गया है? आप क्यों नहीं जाते? आप क्यों नहीं वहां पे शिकायत करते? ये आपने मुझे खाने कमाने का एक और मौका दिया, जरा थोड़ा सा ब्रेक पर पाँव रखिएगा। सारे डिपार्टमेंट्स जो हैं उनको जवाब देना पड़ता है और जो नहीं जवाब देता मोहतरमा थोड़ा सा तवक्कुफ, मोहतरमा थोड़ा सा तवक्कुफ। आपको जानकर खुशी होगी, सिटीजन पोर्टल का अहवाल अब मैं बताने लगा हूं। मैं अपने बच्चे के साथ डॉक्टर के कमरे में दाखिल हुआ। डॉक्टर किसी बेवा की तरह जिसका मियां शौक शहादत से मामूर होकर के और शादी के इब्तिदाई दिनों में जज्बा जहाद से मामूर होकर के बॉर्डर पे चला जाता है, वैसे बैठा था, सर में खाक डाले। उसके सामने एक इल्ला माजल्ला बड़ी करीह सूरत आदमी बैठा हुआ था। उसको देखने से ही मुझे पता चल गया ये कोई सरकारी आदमी माजल्ला। डॉक्टर साहब के पास जब मैंने उनसे पूछा, मैंने कहा आप पर क्या गुजरी? मेरे अहले खाना उस कमरे में मौजूद थे। डॉक्टर साहब ने इशारा कर दिया कि ये आए हैं। पता चला कि सिटीजन पोर्टल पे डॉक्टर साहब की शिकायत किसी ने ये कर दी कि वो 500 की चीज 1500 रुपए में यानी वैक्सीन लगाते पाए गए हैं। डॉक्टर साहब से इन सब मामलात के बाद जब केस एस्टेब्लिश हो गया तो उस खाकसार ने ज्यादा नहीं, सिर्फ चंद लाख रुपए रिश्वत मांगे, जो डॉक्टर साहब ने जाहिर है के देने से इनकार कर दिया। उसके बाद फिर जो कुछ हुआ उसकी तफसील में मेरे ख्याल जाना मुनासिब नहीं होगा। अब शुरू कीजिए लंतरानी कि सिटीजन पोर्टल जो है वो ऐन हमें नाम नेहाद रियासत मदीना से हकीकी रियासत मदीना की तरफ कैसे ले जाएगी। तो फिर आप देखें ना, ये पहले तो पता चल गया ना कि 500 का 1500 में लग रहा है टीका, फिर उसके बाद जिसने लाखों की रिश्वत मांगी उसकी शिकायत भी कर दें, उसको भी देखा जाएगा। लेकिन ये बात आप ना कहें कि उसका असर नहीं हो रहा। हर डिपार्टमेंट में उसका असर हो रहा है। हर एक को ये पहले 10 दफा वो सोचते हैं और जो नहीं रिस्पॉन्ड करते उनको उनके ऊपर अब उसकी अब बाकायदा अकाउंटेबिलिटी जो है वो उसका भी एक तरीका कार बनाया जा रहा है।
تو آپ اس کو سٹیزنز پورٹل کو آپ مذاق نہ سمجھیں، وہ بہت سیریس ایک بات ہے، اور اس میں وہ سیریس مذاق ہے، یہ آپ نے صحیح فرمایا. تھوڑا سا توقف کیجئے گا، جن کے سارے افسران جو ہیں وہاں پہ جواب دے ہیں، اور جو نہیں جواب دیتا اور جو نہیں، اور آپ کو پتہ ہے کم از کتنے لاکھوں جو کیسز ہیں وہ ابھی تک سالو ہو چکے ہیں، لاکھوں شکایات ہیں جن کا ازالہ ہو چکا ہے، ان کی آپ بات کیوں نہیں کرتے ہیں؟ میں بات کرنے پہ آؤں گا تو کرتے ہی چلے جاؤں گا میڈم، تھوڑا سا رکیے گا ذرا. اسد اشرف صاحب آپ مجھے سن سکتے ہیں حضور؟ بالکل سر، یہ بھی مینڈکی کو بھی زکام ہوئے، شاہد آفریدی گارنٹر بنے میاں نواز شریف کے. اتنا برا وقت میاں نواز شریف پر کہ شاہد آفریدی گارنٹی دے رہا ہے، وہ کہہ رہا ہے کہ میاں نواز شریف علاج کے بعد واپس آ جائیں گے. یہ تو میرے خیال ہے کہ ایک لمحہ فکریہ ہے. دیکھیں، ہر پاکستانی یہ سمجھتا ہے کہ میاں نواز شریف کو پاکستان سے محبت ہے، اور انہوں نے اپنی ٹویٹ میں بھی یہ بات کی ہے کہ جس شخص کو بھی پاکستان سے محبت ہے وہ ضرور پاکستان واپس آئے گا. اور میاں نواز شریف نے جنہوں نے پاکستان کی اتنی خدمت کی ہے، نہ صرف ان کی نظریاتی پاکستان کی سرحدوں کو محفوظ کیا بلکہ جغرافیائی سرحدوں کو بھی محفوظ کیا ہے اٹامک دھماکے کر کے. اور یہی وجہ ہے کہ پاکستان کا ہر شہری باشعور جو ہے، سوائے ان لوگوں کے جو بغض، اناد، ہر درمی اور اپنی اس کے تابع ہیں ہر درمی کے، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ میاں نواز شریف پاکستان کی ایک لیڈرشپ ہے، اور انہوں نے پاکستان کے لیے جس طرح سرو کیا وہ کسی دوسرے شخص نے نہیں کیا، کسی دوسری پارٹی نے نہیں کیا جس کے قائد میاں نواز شریف. یہی وجہ ہے کہ اب شاہد افریدی جیسے لوگ بھی یہ کہنے لگے ہیں کہ میاں نواز شریف واپس آئیں گے، اور بالکل آئیں گے. کیوں نہیں آئیں گے؟ وہ ایک شدید بیماری میں مبتلا ہیں، اور ایک نہیں ہے، کئی ہیں. آپ کو پتہ ہے پچھلے 1.5 سال سے یہ ان کی بیماری سے کھیل رہے ہیں، اور کئی بورڈ بنے ہیں، ہمارے بھی بنے، گورنمنٹ آف پنجاب کے بنے، اور ہر بورڈ نے یہی ریکمینڈ کیا ہے کہ جس طرح کی ان کو ڈیزیزز ہیں اور جس طرح کی ان کو ملٹیپل ڈیزیزز ہیں، اس کا علاج یہاں پر نہیں ہو سکتا، اسی جگہ پہ جائیں جہاں پر انہوں نے پہلے علاج کیا. اور یہ رائٹ سر. محترمہ عظمیٰ صاحبہ سے میں ایک سوال کا بیسکلی وہ سوال تو خیر جواب تو مجھے پتا ہے، پھر بھی کوشش کرتے ہیں ان سے کہ شاید کچھ نئی بات بتا پائیں، اس کے بعد بریک لیں گے. میڈم، یہ پنجاب کے قائم علی شاہ کی نیند بھی ٹوٹ گئی ہے. انہوں نے اپنے زندہ ہونے کا ثبوت دیتے ہوئے ارشاد فرمایا ہے کہ دھرنے سے قوم کا نقصان ہوا. وسیم اکرم پلس نامی یہ سواری جو ہم پہ مسلط ہے پنجاب میں، اس سے زیادہ بھی نقصان کچھ ہو سکتا تھا. کیا فرمائیں گی میڈم؟ کب تک جان چھوٹ رہی ہے ان سے؟ شاہین صاحبائی کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کو اگر بچنا ہے تو عثمان بزدار کی قربانی دینی پڑے گی. نور العارفین، مجھے سمجھ نہیں آتی کہ آپ عثمان بزدار کے پیچھے ہاتھ دھو کے کیوں پڑے ہوئے ہیں. اچھا خاصا اس وقت پنجاب کا جو صوبہ ہے اس میں جو بھی ترقیاتی کام ہو رہے ہیں وہ آج سے پہلے نہیں ہوئے ہیں. آپ کو تو چاہیے تھا عادت پڑ گئی شہباز شریف کی. میں آپ کو ذرا ویڈیو سنا دوں، وہ جو اس کی کانا کی ویڈیو تحصیل کا ہسپتال جو افتتاح کر کے جو اس کی پوری وائرل ہوئی ہے، جس میں وہ کہہ رہا ہے کہ یہ ہسپتال عظیم ہسپتال، یہ نیو یارک کے سب ہسپتالوں سے بہتر عظیم ہسپتال ہے، یہاں آپ کے لیے ہم نے یہ بنایا ہے. تو بھائی اپنے جو نواز شریف ہے اس کا علاج بھی کروا لے. اگر نیو یارک کے ہسپتالوں سے یہ بہتر ہسپتال ہے، آپ کو جان کی خوشی ہوئی ہوگی، آپ کو جان کی خوشی ہوگی کہ میں جھانسے میں آؤں گا. میں نے آپ سے نام پوچھا، آپ مجھے شناختی کارڈ نمبر پر ٹال رہی ہیں. میں نے آپ سے یہ پوچھا کہ عثمان بزدار کی فلائٹ کب تک ڈاؤن ہو جائے گی، آپ مجھے شہباز شریف میں الجھا رہی ہیں. آپ مجھے یہ بتائیں نا، آپ کو ان کی کارکردگی میں پرابلم کیا نظر آ رہا ہے؟ کارکردگی؟ آپ پہلے مجھے یہ بتائیں کارکردگی کون سا شعبہ ہے، کسی کار کی بھی کردگی جو ہوتی ہے نا وہ ذرا دیکھنے میں آتی ہے. یہ کون سی کار ہے جو نہ چل رہی ہے، نہ ٹوٹ رہی ہے، نہ برباد ہو رہی ہے، الٹا سب کو لے کے چلی جا رہی ہے. ایسے کون سے ہیرے موتی لال لگے میرے اس عثمان بزدار میں؟ نہیں تو آپ مجھے بتا دینا، آپ پہلے مجھے پن پوائنٹ کریں کہ یہ پرابلم ہے. آپ مجھے پن پوائنٹ کریں. آپ کو نہیں پتا؟ دیکھیں ہمارے پاس اس وقت 355 ارب کا ڈیولپمنٹ بجٹ ہے، اس میں ہم پہلے جو یہ نامکمل چھوڑ گئے وہ بھی مکمل کر رہے ہیں ابھی، اور اس کے علاوہ جو ہم نئی یونیورسٹیز بنا رہے ہیں،
اور اس کے علاوہ ہم ہسپتال 900 بیڈ جو ہے وہ ایڈ ہوئے ہسپتالوں میں. ڈی ایچ کیوز اور بی ایچ کیوز ساروں کو ہم نے ان کا جو ہے وہ امپروو کیا کوالٹی. جو سکول ہیں 720 ہم نے سیکنڈ شفٹ سکول شروع کیے ہیں جس میں بچیاں جو ہیں وہ شام کی شفٹ میں اب جا رہی ہیں, ان کی ووکیشنل ٹریننگ بھی ہو رہی ہے. ہم ہر طریقے سے جو ہیں وہ مدر اینڈ چائلڈ کیئر یونٹس ہم کھول رہے ہیں. پوری ہماری کوشش ہے کہ احساس پروگرام جس طرح سے فیڈرل میں ہے اسی طرح سے یہاں پہ بھی ہم تھوڑا سا احساس کیجئے کہ یہ میرا سوال نہیں تھا, مجھے اسی احساس کے ساتھ مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ آپ کو پرابلم کیا ہے. ایک مرتبہ پھر میرے سوال کا جواب نہیں مل پایا, بریک پر جانا ہوگا. ناظرین یہاں وقت ہوا ہے کمرشل بریک پر جانے کا. ویلکم بیک ناظرین. بدستور ہمارے مہمان ہمارے ساتھ موجود ہیں. ڈاکٹر صاحب, یہ پوچھنا تھا کہ اب قاف لیگ کے بعد ایم کیو ایم بھی کچھ اندیا دیتی نظر آ رہی ہے داغ مفارقت دینے کے لیے, اور وہ بھی موجودہ حکومت کو جس کی وہ اہم اتحادی ہے ایم کیو ایم. عامر خان صاحب نے اعتراض اٹھایا اور درست اعتراض ہے, شاید لیٹ ہو گیا لیکن بہرحال انہوں نے کہا ہے کہ 162 ارب روپے جس کا وعدہ کیا تھا عمران خان صاحب نے وہ کراچی کے لیے اب تک جاری نہیں کیے گئے. کراچی جو ہے وہ سفر کر رہا ہے. یہ خبر بھی بہت پرانی ہے کہ کراچی سفر کر رہا ہے. تاہم کمنگ بیک ٹو مائی پوائنٹ, حکومت نے پہلے کون سا وعدہ وفا کر دیا جو اس وعدے کے پورا نہ ہونے کے لیے اتنی جو ہے وہ سخت سزا دینے والے ہیں ایم کیو ایم والے؟ دیکھیں ابھی آپ نے اس کا میں جواب دیتا ہوں. آپ بھول گئے ہیں جی ڈی اے کو گرینڈ ڈیموکریٹک لائن سندھ کی اور باپ پارٹی کی جس کے چیئرمین سینٹ ہیں انہوں نے رولنگ دی ہے. اور پھر یہ جو ہے یہ آپ نے روزگار کی بات کی چیف منسٹر کی, انہوں نے 1 ایئر پرفارمنس کا اپنا جو ہے وہ ایک کتاب چھاپا ہے اور جو انہوں نے سب کو ڈیلیور کیے, شاید آپ کی نظروں سے بھی گزرا ہو. اس پہ انہوں نے ریفارم, پرفارم اور ٹرانسفارم لکھا ہوا ہے کہ 1 سال میں کیا کیا ہے. سوائے تصاویر کے اندر اور کوئی کارکردگی نہیں ہے, اور اگر کوئی کارکردگی ہے تو وہ صرف اپ گریڈیشن ہے یا کمپلیشن ہے, اور وہ سارے وہ پروجیکٹس ہیں. آپ کو میں بک بھیجوں گا, دیکھیے گا, بلکہ لوگوں کے پاس آئے گی. سی ایم مانیٹرنگ یونٹ نے یہ نکالی ہے 150-200 صفحے کی, بڑے پیسے خرچے ہیں اس میں. تصاویر کے علاوہ کچھ نہیں ہے, صرف میٹنگ کی تصاویر ہے جو ٹیبل پہ بیٹھے ہوئے یا اسمبلی سیشن میں جب اوتھ لیا اور جب اسمبلی کی ہیں وہ کیبنٹ میٹنگز کی. کوئی پرفارمنس نہیں ان کی ہے. یہ وسیم اکرم پلس ہے. اور جہاں تک کرپشن کی بات ہے تو آپ لاہور ہیں, آپ کو بہت ساری, بلکہ کچھ تو اینکرز نے ٹی وی میں بتا بھی دیا ہے کہ کس طرح اس کے خاندان والے پی سی میں بیٹھ کے اور ادھر دوسری ہاؤسز میں بیٹھ کے کیا کچھ گول کھلا رہے ہیں. تو جہاں تک یہ ان کے اتحادوں کی بات ہے تو یہ حکومت جو ہے بڑی نازک اس پہ کھڑی ہوئی ہے. آپ کے سامنے ہیں, ان کو الطاف حسین کے لوگوں کی سپورٹ ہے, ان کو دوسرے لوگوں کی سپورٹ ہے. اب وہ لوگوں کی بیک گراؤنڈ جو ہے وہ سب کو پتہ ہے کہ وہ کس وقت کس کے کہنے پہ کیا کرتے ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ آج ان کو 2 دن کی اتنے ٹینشن میں ہے کہ انہیں 2 دن ریسٹ کے لیے انہیں بلی گالا میں گئے اور تمام میٹنگز منسوخ کر دی. یہ تو ایک مطلب انسانی ضرورت ہے نا, اگر کسی آدمی نے اپنے آپ کو ملک و قوم کے لیے وقف انورٹڈ کاماز میں کر رکھا ہے. میرا بھی خیال ہے کہ وہ ایک ضدی اور انا پرست شخص ہیں اور جو انتقام پہ بلیف کرتے ہیں, جو ایک مریض کو اس کا ڈیو رائٹ جو ہے جو کورٹس نے کہا ہے وہ کورٹس میں بھی ابھی تک فائٹ کر رہے ہیں, بلکہ سوچ رہے ہیں کہ کس طرح سپریم کورٹ میں جائیں اور کیا کریں. مجھے تو لگتا ہے کہ یہ ساری سوچ تو وہ ریلیف دینے کے لیے رہے ہیں لیکن کہاں مل پاتا ہے یہ سب پاکستان میں. آ جائیں گے اور ایئر ایمبولینس کے ساتھ ان کے ٹائر پکڑ لیں گے اور پروں پہ چپک جائیں گے کہ ہم نے ان کو نہیں جانے دینا. یہ تو ٹام اینڈ جیری والی کوئی بات ہو گئی, مطلب ایسا ہو نہیں سکتا سر. تھوڑا سا توقع فرمائیے گا. میڈم میں آپ کی طرف آؤں گا, کوشش کیجئے گا کہ جو سوال پوچھا جائے اگر آپ اس کا جواب عنایت فرمائیں تو میں بڑا مشکور ہوں گا. میڈم یہ چودھری شجاعت صاحب کی چلیں تنبیہ نظر انداز کر دی وزیر اعظم نے مصروفیت کی وجہ سے یا کوئی اور معاملہ ہوگا کہ مہنگائی نے تنخواہ دار طبقے کی جان نکال لی ہے. اگلے 3 مہینے کے بعد یا اگلے 6 مہینے کے بعد کوئی اس ملک کا وزیر اعظم بننا بھی گوارا نہیں کرے گا. بھول جاتے ہیں اس بیان کو. شجاع پاشا
जनरल रिटायर्ड शुजा पाशा के हवाले से जो आपके एक अहम इत्तेहादी चौधरी परवेज़ इलाही साहब ने इंकशाफ फरमाया कि किस तरह से काफ लीग के लोगों को तोड़ तोड़ कर मुबैना तौर पर पीटीआई में इलेक्शन से पहले शामिल करवाया गया। मैडम, मांगे के हथियारों से जंग लड़ेंगी आप अवामी हुकूक की? अगर ये बात सही है तो पहले तो आप यही मुझे बता दीजिए कि ये सही है या झूठ। मैं आपका बिल्कुल जवाब देती हूँ, लेकिन अपने नून लीग के मेहमान को प्लीज़ कह दें कि वो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान का गम ना खाएं, अपने लीडरों का जरा फिक्र करें जो कि मुजरिम हैं जी, दुरुस्त और है, जो इस वक्त जो है सिर्फ इसलिए उनको बाहर भेजा जा रहा है कि ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड्स हैं, वरना वो मुजरिम हैं और 3 दफा सुप्रीम कोर्ट ने उनको मुजरिम डिक्लेयर किया हुआ है। तो इसलिए अगर प्राइम मिनिस्टर 2 दिन छुट्टी जाते हैं तो उससे इनको कोई फिक्र नहीं होनी चाहिए और हमने इनको कह दिया कि आप कोर्ट का फैसला ले जाएं और आप बाहर चले जाएं। इसलिए कोई हमें सिर्फ इनकी पुरानी जो हिस्ट्री है उसमें थोड़ा प्रॉब्लम है, क्योंकि इन्होंने सारे अपने जो अंडरटेकिंग्स दी थी, सारे जो हल्फिया बयान पिछले अदवार में इन्होंने दिए थे, मैडम वो ठीक है, शुजा पाशा पे आइए ना, इसलिए हमें फिक्र है। सर थोड़ा सा वो अब ठीक है, सेनेटर साहब कोर्ट को तो कोई बात नहीं। अब मैं आपके सवाल पे आती हूँ, देखिए आपने चौधरी परवेज इलाही की बात की। इस वक्त हमारे स्पीकर हैं पंजाब के और उनकी चौधरी परवेज इलाही के जो बहुत देरीना जो उनके साथ साथी थे, उनमें एक राजा बशारत हैं और एक चौधरी जहीर हैं। वो चाहे कुछ अरसा पहले उन्होंने पीटीआई ज्वाइन की और वो इस वक्त एक नहीं 2 उनके पास मिनिस्ट्रियां हैं, पूरी असेंबली में बहुत फाल एक किरदार अदा कर रहे हैं और चौधरी परवेज इलाही की और हमारे साथ बिल्कुल कोई इशू नहीं है। हम आज भी आप परवेज इलाही का अगर बयान पढ़ें तो उन्होंने कहा है कि हम उनके इमरान खान की हुकूमत के साथ हैं और हैं और रहेंगे। अब ये जो शुजा पाशा वाला बयान है, मैंने तो ये नहीं सुना। कल असेंबली का इजलास शुरू हो रहा है, मैं अलबत्ता उनसे पूछूंगी जरूर कि ये वो कौन से बंदे हैं जो शुजा पाशा ने जबरदस्ती पीटीआई में शामिल करवा दी। कल मैं इजलास में ये पहला सवाल होगा जो मैं उनसे पूछूंगी जाके। नहीं, वो तो गई ना भैंस पानी में, उसके बाद फिर कहाँ शुजा पाशा, कहाँ उज़मा कारदार, कहाँ आरफीन, कहाँ मेरी जंग। अभी का आपको कख नहीं मालूम कि क्या हो रहा है। आपने ये मसला उठाया है ना। नहीं, मैंने क्यों उठाया? मेरी ये गर्दन पतली है क्या? आपने अपने प्रोग्राम में आपके इत्यादि ने उठाया भाई, मुझे क्यों डाल रही बीच में? जी मैंने थोड़ी उठाया। नहीं तो फिर मैं कल जाके उनसे पूछूंगी जी आपके कौन से बंदे हैं जिनको जबरदस्ती पीटीआई में दाखिल करवाया गया है, जरा बता दें हमें भी। राइट सर, असद अशरफ साहब हुजूर वाला 17 रुपए किलो टमाटर फरोख्त करने के बाद जब दिल नहीं भरा मुशीर साहब का, तो फरमाते हैं कि 4 माह से पेट्रोलियम की कीमतें नहीं बढ़ाई। बताइए, 4 माह से आवाम का खून नहीं पिया, अब 1-2 किलो अगर पी जाऊं या 1-2 लीटर तो क्या फर्क पड़ता है? क्या कहेंगे हुजूर? देखिए, इनके वफाकी वज़रा जो है उनकी अपनी डायरेक्शन एक नहीं है। एक साहब कहते हैं कि ऐसी मिसाल कोई नहीं है कि किसी मुजरिम को बाहर भेजा गया हो इलाज के लिए। उनके साथ बैठे ये सेनेटर जो है MQM के और मुशर्रफ के वकील जो हैं वो उन्हें बताते हैं कि ना सिर्फ उनका एक केस का रेफरेंस देते बल्कि और बहुत सारी मिसालें देते। इसी तरह शेख रशीद साहब कहते हैं कि वो भी शेख है, मैं भी शेख हूँ। उन शेख को शायद पता नहीं है, मुझे पता है। मैं आज टमाटर खुद लेके आया हूँ 1000 रुपए की 5 किलो, यानी 250 रुपए किलो। तो हर सब्जी जो है इनके हर बॉल पे छक्के मार रही और सेंचुरियों पे सेंचुरियां कर रही, इन्हें पता नहीं लग रहा कि इनके साथ हो क्या रहा है। अवाम इस वक्त महंगाई में पिस गए हैं। आप बाहर निकल के देखें, आपको लोगों के हालात क्या है। 2 वक्त की रोटी खाना उनके लिए मुश्किल होगी और ये उसी पैटर्न पे चल रहे हैं कि जी अगर आपको रोटी नहीं मिली तो आप केक खाएं। ये बड़ा जुल्म है पाकिस्तानियों के लिए कि एक ऐसी नाअहल और अवामी जो प्रॉब्लम्स हैं, जो परेशानियां हैं, जो मुश्किलात हैं, उससे नाबलद हुकूमत उन पर मुसल्लत कर दी गई है, जिनको कुछ पता नहीं लग रहा कि उन्होंने हुकूमत किस तरह चलानी है। मैं थोड़ा सा तवक्कुफ की दरखास्त आपसे करता हूं हुजूर। मैं मोहतरमा उज़मा साहिबा के पास जाऊंगा। मैडम, आखिरी मर्तबा आपने टमाटर का मुंह कब देखा था और कितने रुपए किलो पाया? देखिए, पहले तो ये अगर 35 साल टमाटर की कीमत सही रखते ना तो आज इमरान खान का वजूद ही ना होता।
इन्होंने जो 60% लोगों को मैडम ये एक सीरियस नौइयत का प्रोग्राम है, इसमें सरकारी मजाक तो बिल्कुल अलाउड नहीं है। मतलब पहले आपने डॉलर की कीमतें बढ़ाई और उसके बाद फिर इल्जाम पिछले वालों पे रख दिया, अब आपने टमाटर का इल्जाम भी नवाज शरीफ पे रख दिया। यार कोई खुदा का खौफ होता है मैडम। उन्होंने 35 साल टमाटर बुरा मान जाएंगे, अल्लाह को माने। आर्टिफिशियली मेंटेन की आप आर्टिफिशियल तरीके से तो कुछ भी मेंटेन नहीं कर सकते। आप बबल में तो नहीं रह सकते ना, आपको हकीकत में आपको सस्टेनेबल ग्रोथ की तरफ जाना पड़ेगा। आप सब्सिडीज पे और लॉलीपॉप्स पे जिंदा नहीं रह सकती है कौम। तो देखें जहां पे मुश्किल हमने तरीन फैसले थे, लेकिन महंगाई पहले 14 महीने में पीपल्स पार्टी की 22% थी। मुझे नहीं पूछना, मुझे नहीं पूछना, मुझे नहीं पूछना कितने परसेंट थी, हमारे ज़माने में कितने परसेंट थी, मुझे नहीं जानना, 8% मुझे नहीं जानना मैडम, मुझे नहीं जानना। इधर उधर मत करें, इधर उधर मत करें। मुझे ये बताएं, न्यू रियासत मदीना में अवामी हुकूक की जंग लड़ने वाले इमरान खान, उनके इख्तिदार में अवाम का ये जो किताल हो रहा है, इसका जिम्मा कौन लेगा? टाइम लगना है। हमारी हरकतें नहीं, आपकी हरकतों की वजह से वो 3 महीने का टाइम आ चुका है, तो हरकतें सुधारने की बात करें ना। इस वक्त तो नहीं है, हरकतें सुधारने की बात करें, 3 महीने का टाइम आ चुका है। सुधारना पड़ेगा। सारी कौम इस वक्त, सारी कौम को इन्होंने आदत लॉलीपॉप की दी है, कोई टैक्स देने को तैयार नहीं है। नहीं मैडम, नहीं, कोई टैक्स की बात मत कीजिएगा, कोई टैक्स की बात मत कीजिएगा। एक गरीब आदमी के हलक में हाथ डाल के टैक्स निकाला जाता है, ये बात मत कीजिएगा मैडम। मैं हंस पड़ूंगा या शायद रो पड़ूं, ये बात मत कीजिएगा। ना, वो चंगेज खान की तलवार लेके निकले थे इमरान खान साहब टैक्स लेने के लिए। इसका मतलब है कि नाकाम और नामुराद हुए। जी जवाब मिल गया। आगे बढ़ते हैं। असद अशरफ साहब, हुजूर वाला, ये बताइए कि ये पहली नाकामी तो नहीं है जिसका मुंह हुकूमत को देखना पड़ा है, फिर क्यों इतना शोर होगा है? मैडम थोड़ा सा ब्रेक चटोलिए का वही मिल जाएगा। टैक्स लेंगे, अभी आपके पास कोई रेवेन्यू का तरीका नहीं है, मां सवा इनडायरेक्ट टैक्सेस के सारा सिस्टम इन्होंने बर्बाद करके ये लोग आहिस्ता आहिस्ता इनडायरेक्ट। मैडम अब आ जाइए जरा लाइन पे। मैडम एक बात मुझे बताइए, ये आखिरी मर्तबा ब्रेक कब नसीब हुआ था? एक मिनट सुनिए, एक मिनट सुनिए। मतलब चाबी वाला खिलौना भी थोड़ा सा रुक जाता है मैडम, मतलब टमाटरों की कहानी सुनी। पहले मेरी तो सुन लीजिए, सवाल तो पूछने दीजिए, आप जवाब ही देती चली आ रही हैं। अगले तमाम 3 प्रोग्राम में बुलाने का फायदा क्या होगा? आप तो सबका जवाब देके चली जाएंगी। रुकिए, अच्छा ये आपने टमाटर का इल्जाम लगा दिया, अल्लाह आपको नेकी दे, नवाज शरीफ पे, ठीक है। ये मुझे बताइएगा मैडम कि ये जो 93 अरब रुपए का डाका आवाम की जेब पे मारा जा रहा है सुई गैस की कीमतों में इजाफे का, ये भी काइंडली कहीं मुझे पे ढकेल दीजिए। चलिए जी देखें, इन्होंने अब जो नहीं, इन्होंने की बात नहीं करिएगा, मैं जवाब काट दूंगा। ना अपना जवाब दीजिएगा। सदर्न और नॉर्दर्न गैस की जो कंपनीज हैं दोनों दिवालिया होने पे आई हुई थी। उन्होंने कहा था जी हम इस रेट पे गैस दे ही नहीं सकते। फिर जब इन्होंने डिस्ट्रीब्यूशन लाइंस में इन्होंने कोई काम नहीं किया, वो आधे से ज्यादा तो गैस वहीं जाया हो जाती है। मैडम आपको ये बात बताते हुए मुझे एक बार फिर मुसर्रत हो रही है कि हर बार की तरह इस बार भी मुझे मेरे ज्यादातर सवाल के जवाब नहीं नसीब हुए। सवाल कुछ जवाब कुछ। मैं सलामत तहसीन पेश करता हूँ मोहतरमा जनाब मोहतरमा उज़्मा कारदार साहिबा को कि सवाल मेरा कुछ भी हो, लंतरानी मगर उनकी अपनी है। मैडम दोनों हाथों से सलामत तहसीन पेश करता हूँ, आपका मुरीद हुआ, मोतक़िद हुआ, कोशिश करूंगा इंशाअल्लाह ताला कि अगली मर्तबा भी आप ही से मुस्तफीद हूं। नाज़रीन इसी के साथ हमारे प्रोग्राम का वक्त अब खत्म होता है। नूरुल आरफीन सिद्दीकी और हमारी टीम को इजाज़त दीजिए। फ़ी अमान अल्लाह। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।